मुआविन इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक आवान का जूडो कराटे का वार एक ही वार में कई टाइल रेजा रेजा कर दिए। कहती हैं पीडीएम को जहन में रखते हुए मुक्का मारा था। लाहौर जलसे से पहले ऑपोजिशन को दवाई दी जाएगी। मीनार पाकिस्तान पर सियासी लाशों का पोस्टमार्टम होगा। वजीर आजम को घर भेजने की बातें जहनी माजूरी की निशानी है। हुकूमत कहीं नहीं जा रही, मरियम नवाज जेल जा रही हैं। जब हुक्मरान बौखला जाए तो ऐसी बातें करते हैं। ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाता है। किसी कारकुन को नुकसान पहुंचा तो जवाब देना पड़ेगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने खबरदार कर दिया। कहते हैं 13 दिसंबर को लाहौर और पूरे पाकिस्तान के अवाम बाहर निकलेंगे। पाकिस्तान में सियासत के नए रुख का आगाज होगा। ये आइन और मुल्क में निज़ाम की तब्दीली की जंग है। जो हुकूमतें अवाम की तकलीफ में इजाफा करें उन्हें रहने का कोई हक नहीं। राना सनाउल्लाह कहते हैं इमरान नियाजी को जेल भेज कर रहेंगे। वो हमें क्या नहीं छोड़ेगा, अब हम उसे नहीं छोड़ेंगे। इमरान नियाजी को जेल में तमाम सहूलतें देंगे। नून लीग के इस्तीफे हाजिर हैं, पीडीएम फैसला कर ले। इस्तीफे, लॉन्ग मार्च या फिर मुज़ाकरात। पीडीएम ने हुकूमत के खिलाफ फैसला कुन राउंड के लिए तजावीज़ मांग ली। बैकडोर राबतों के लिए मुश्तरका टीम तश्कील देने पर मुशावरत का इम्कान। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि लाहौर में जलसा करने से कोई नहीं रोक सकता। हुकूमत का धड़म तख्ता होने तक तहरीक चलती रहेगी। अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं कि 8 दिसंबर को बड़े फैसले करने जा रहे हैं। इस्तीफों का ऑप्शन आखिरी है। अगर आप घबरा गए हैं तो इस्तीफा देकर घर जाएं। जिसको मसला है वह तहरीक अदम एतमाद असम्बली में लाए, मुकाबला करेंगे। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का 2 टोक पैगाम। कहा तहरीक इंसाफ से बड़े जलसे किसी ने किए और ना ही कर सकता है। ऐसा कोई भी इज्तिमा जिससे कोरोना फैलने का खदशा हो गैर कानूनी है। एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। पंजाब में कोरोना केस बढ़ रहे हैं। सरे फहरिस्त लाहौर है। कोरोना फैलने की शरह 10% से बढ़ गई। कोशिश है उमूर जिंदगी मामूल के मुताबिक चलते रहें। पत्तोकी में बाप ने 5 बच्चे नहर में फेंक दिए। 2 लाशें निकाल ली गईं, 3 बच्चों की तलाश जारी। सफाक शख्स ने बीवी से झगड़े की सजा मासूम बच्चों को दी। पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। वजीर आला पंजाब का वाक़े पर अफसोस का इजहार। कमिश्नर लाहौर डिवीजन से रिपोर्ट तलब। कराची में अफसर को प्यार करने वाले कोरोना मुतासिर शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज। केएमसी के मुलाजिम ने तनख्वाह रोकने पर अपने अफसर को कोरोना लगाने की कोशिश की। दफ्तर में घुसकर सीनियर अफसर जमील फारूकी को गले लगा लिया। चेहरे पर बोसा भी दिया। वाक़े के बाद केएमसी बिल्डिंग के तमाम दफ्तर डिसइंफेक्ट किए गए। फायर ब्रिगेड की मदद से बिल्डिंग की धुलाई। केएमसी इंतजामिया का मुलाजिम को शो कॉज नोटिस। कोरोना वायरस मुल्क भर में मजीद 44 जिंदगियां निगल गया। अमवात 8,303 हो गई। 3,119 नए केस रिपोर्ट। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर बेगम और अमले को कोरोना की ट्रायल वैक्सीन लगा दी गई। पाकिस्तान का कोरोना वैक्सीन के लिए वर्ल्ड बैंक से कर्ज मांगने का फैसला। शौकत खानम मेमोरियल कैंसर अस्पताल के लिए फंड रेजिंग मैराथन आज रात 9 बजे ARY नेटवर्क पर होगी। वजीर आजम के मावन खसूसी जुल्फी बुखारी कहते हैं हम वाहिद कौम हैं जो 75% मरीजों को कैंसर का मुफ्त इलाज फराहम कर रहे हैं। शौकत खानम अस्पताल को 30% फंड बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से मिलते हैं। वक्त का तकाजा है फंड्स को मजीद बढ़ाया जाए। कैंसर के मरीज फिर आपकी सखावत के तलबगार हैं। पाकिस्तानी आज वजीर आजम की ARY नेटवर्क पर फंड रेजिंग मुहिम में शामिल हो। एक वजारत ने गलत फैसले करके कौमी खजाने को 122 अरब का नुकसान पहुंचाया। नदीम बाबर और उमर अयूब जैसे लोग जिम्मेदार हैं। इस नुकसान पर नैब खामोश क्यों है? सईद गनी कहते हैं कि हुकूमत डाका मार चुकी मगर नैब सिर्फ अपोजिशन के लिए बनी है। 1 महीने से शोर मचा हुआ है मगर नैब ने कोई नोटिस नहीं लिया। जिस तेजी से अपोजिशन के खिलाफ नोटिस लिया जाता है उसी तेजी से इस मामले का भी नोटिस लिया जाना चाहिए ताकि शहीदों का तासुर खत्म हो।
کراچی کے ڈی سی ایسٹ آفس میں آتش زدگی، ڈومیسائل اور PRC کا ریکارڈ جل گیا۔ آگ گزشتہ روز ریکارڈ روم میں لگی۔ ڈپٹی کمشنر ایسٹ کا موقف دینے سے گریز۔ MQM پاکستان نے ریکارڈ جلنے کے واقعے کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ سے عدالتی سطح پر تحقیقات کی اپیل۔ MQM نے جعلی ڈومیسائل اور PRC پر عدالت سے بھی رجوع کر رکھا ہے۔ یورپی کمیشن کی ویب سائٹ پر محدود اور ممنوعہ ایئر لائن سے PIA کا نام خارج۔ قومی ایئر لائن نے عمل مثبت اقدام قرار دے دیا۔ لائسنس کا معاملہ بھی جلد حل ہونے کے لیے پر امید۔ ترجمان PIA کہتے ہیں کہ امید ہے کہ قومی ایئر لائن کا یورپی ممالک اور برطانیہ کے لیے آپریشن بحال ہوگا۔ وفاقی حکومت سفید کاغذ کا بیجا استعمال روکنے کے لیے اقدامات کرے۔ لاہور ہائی کورٹ نے ایڈوکیٹ ابو ذر سلمان نیازی کی درخواست پر تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ درخواست گزار کے مطابق سفید کاغذ کے زیادہ استعمال سے درختوں کی کٹائی بڑھ رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے بلین ٹری منصوبے کی مکمل تفصیلات عدالت کو فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ معاون خصوصی ملک امین اسلم سے مشاورت کے بعد بلین ٹری منصوبے کی ڈرون فوٹیج اور مستند تصویریں بھی ریکارڈ کا حصہ بنانے کا فیصلہ۔ کرونا اور لاک ڈاؤن کے باوجود پاکستان میں کاروباری سرگرمیاں چلتی رہیں۔ معیشت کا پہیہ گھومتا رہا۔ ملک کی ایک IT اور ٹیکسٹائل کمپنی کا ریکارڈ بزنس، دونوں عالمی شہرت یافتہ میگزین فوربس کی انڈر اے بلین لسٹ 2020 میں شامل۔ ملک سے پولیو کے خاتمے کا عزم، رضاکار پرخطر راستوں سے گزر کر ڈیرہ بگٹی کے دور دراز علاقوں تک پہنچے۔ 31 گھروں کے 63 بچوں کو پہلی مرتبہ انسداد پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ دنیا بھر میں کرونا کی ہلاکت خیزی، متاثرین کی تعداد 6,62,00,000 سے زائد، 15,24,000 افراد لقمہ اجل بن چکے۔ امریکہ میں سب سے زیادہ 2,85,000 اموات۔ نو منتخب صدر جو بائیڈن نے کرونا ریلیف پیکج کو اولین ترجیح قرار دے دیا۔ گلوکارہ میشا شفیع نے عدالتی احکامات ہوا میں اڑا دیے۔ علی ظفر ہتک عزت کیس میں بار بار طلبی کے باوجود عدالت میں پیش نہ ہوئیں۔ میشا شفیع گانے کے ریکارڈنگ کے لیے پاکستان آئیں، مگر عدالت پیشی کی تاریخ سے 2 روز پہلے ہی کینیڈا واپس چلی گئی۔ عدالت میں پیش نہ ہونے پر سوشل میڈیا پر لوگوں کا شدید رد عمل۔ نیوزی لینڈ میں موجود پاکستان کرکٹ ٹیم کی آخری کرونا ٹیسٹنگ کل ہوگی۔ رپورٹ آنے کے بعد کھلاڑیوں کی آئسولیشن سے باہر آنے یا نہ آنے کا فیصلہ ہوگا۔ اب تک 44 ممبرز کی رپورٹ منفی اور 10 کی مثبت آئی۔ PCB نے دورہ جاری رکھنے یا ختم کرنے پر مشاورت شروع کر دی۔ وطن عزیز کے دفاع میں جان قربان کرنے والے میجر محمد اکرم شہید نشان حیدر کا 49واں یوم شہادت جہلم میں شہید کی یادگار پر پھول چڑھائے گئے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اور 13ویں عالمی اردو کانفرنس کا تیسرا روز آرٹس کونسل کراچی میں آج بھی 10 سیشنز، 3 کتابوں کی رونمائی، اردو صحافت، پشتو اور پنجابی زبان اور ادب کے 100 برس پر بھی الگ الگ سیشن کانفرنس کا حصہ۔ السلام علیکم، ARY نیوز کے ساتھ میں ہوں اشفاق اسحاق ستی اور میں ہوں زارا انصاری۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔